बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइनन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। बहुत सी खबरें हैं, लेकिन खबरों में सबसे बड़ी बात यह है कि खबरदार, बीवियां खतरनाक हो गई। ये क्या माजरा है, इसकी कहानी सुनाऊंगा कि जो कुछ भी मामलात हैं सब बीवियों की तरफ रास्ते जा रहे हैं, और बहुत सी बेगमात मुलव्वस पाई गई है। मोक्कल भाग गए हैं, चिल्ले बेकार हो गए हैं, और अब चलेगी तो सिर्फ हाफिज साहब की जादू की छड़ी, बाकी मामला कुछ भी नहीं चलेगा। ये सारे मामला जो हैं बिगड़ते जा रहे हैं, और मामला ये हैं कि मुसर्रत जमशेद चीमा जो अब तक बाहर हैं, गिरफ्तारी के बाद जमानत पर हैं, वो भी ईद के बाद पकड़ी जाएंगी। उनकी क्या वजूहात है वो भी बताऊंगा। और एक और बड़ी बात, बड़ी खबर कि इस बार एक साबिक वजीर आला ईद उल अजहा जेल में काटेंगे। एक गवर्नर भी है, गवर्नर बेचारा तो पहली बारी गवर्नर बनया तो पहले ही फाप आ गया। तो इन सब की रुदात आपको सुनाता हूँ, लेकिन पहले आपसे दरखास्त, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिए, और अपनी रवादारी और बर्दाश्त के साथ। जी नाज़रीन, खबरदार, होशियार, बेगमात खतरनाक हो गई। 9 मई के वाक़े में जो भी शवाहिद इकट्ठे किए गए हैं, जहाँ जहाँ से भी मिले हैं, ऑडियो की सूरत में, वीडियो की सूरत में, कहीं से भी जो मिले तस्वीर की सूरत में, उसमें बेगमात मुलव्वस पाई गई है। पहली बेगम तो आपको याद होगी, वो कौन है? वो इज्जतमाब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की, यानी सुसर की बेगम, सासू माँ। दूसरी बेगम कौन? बंदयाल साहब की बेगम, यानी सासू माँ की बेटी। तीसरी बेगम कौन? वो राजा, वो अपना ख्वाजा अहमद तारिक रहीम की बेगम, जिसे सासू माँ बातें कर रही थी, और सासू माँ कह रही थी कम वक्त मार्शल्ला भी नहीं लगाते। इसका क्या मतलब है? ये तमाम चीज़ें उसी तरफ जा रही हैं कि जनाब ये जो बगावत की कोशिश की गई फौज में, और लोगों को कहा गया हमारे सारे मामला सही हैं और तुम लोगों को हम तरबियत दे रहे हैं, जो बता रहे हैं टारगेट वही जाना है, उसके अलावा कहीं नहीं जाना। तो अब जो शवाहिद हुए हैं उनमें ऑडियो वीडियो में ये भी बात आई है कि इमरान खान साहब और चीफ साहब आपस में बातें कर रहे हैं, बल्कि इमरान खान साहब उन्हें बता रहे हैं कि मैंने जो बंदे तैयार किए हैं ना, वो 200 हैं, 200 जगह पहुंचेंगे, और बहुत से हैं, आप फिक्र ना करें। फिर अंदर से लोग हमारा साथ देंगे। कि अंदर वाले तो भाजी अंदर हो गए, यानी नौकरियों निकल गए। अंदर वही थी ना कि फौज के अंदर से लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हाफिज साहब ने अपने घर की सफाई शुरू की ना, मंजी थले डांग फेरी, और उन्होंने पकड़ लिया, और उनको सजाएं भी दे दी, और उसमें नाम भी आ गया। क्यों? क्योंकि जो कोर कमांडर लाहौर थे ना, सलमान गनी साहब जो थे, वो कहते हैं ना सलमान फयाज गनी, कोर कमांडर, फिर उनके GCO 2, उन सबको जो है अब लिस्ट से आउट कर दिया गया। जब तक उनके खिलाफ तहकीकात चल रही थी, जब तक ट्रायल हो रहा था, जब तक उनका नाम मौजूद था। आज से उनका नाम भी नहीं है, नाम निकाल दिया गया। इसका मतलब पहले शहीद वही हैं, यानी बागी जो हैं पहले वही हैं। तो अब उनको जो भी है, जो उनके चाहने वाले होंगे, वो तो उनको कहेंगे ना शहीद हो गए जनाब, इमरान खान देश के मारे गए। अच्छा, आगे बेगम कौन है? खतीजा शाह, वो भी शादीशुदा है माशाल्लाह, उनकी भी वजूहत सामने आ गई है। फिर आगे जवाद ख्वाजा की भतीजी हैं मौजूद, वो भी वहाँ मौजूद है। ये भी सब एक बात है। और इनके अलावा मुसर्रत जमशेद चीमा के पास जो शवाहिद थे, जिसकी उन्हें यकीन दहानी कराई थी कि ऑडियो वीडियो दे देंगे, उन्होंने नहीं प्रोवाइड की, कुछ फसफसा करने की कोशिश की थी, यानी दाएं बाएं होने की कोशिश की। बस जनाब उसमें फिर उन पर भी रेड निशान लग गया। ईद की मोहलत उन्हें मिल गई, ईद के बाद वो भी पकड़े जाएंगी, क्योंकि उनके पास सब कुछ है। उनके पास ऐसी ऐसी वीडियो है कि जिसमें जमान पार्क में जहाँ लेक्चर दिया जा रहा है, तरबियत दी जा रही है किनको, बाजोड़ से आए हुए लोगों को, या अफगानियों को, या दूसरे लोगों को, या अपने नौजवानों को, जिनको बाकायदा उनकी जहन साजी की गई है, वो वीडियो भी मौजूद हैं। तो अब इस सूरत हाल में कैसे नहीं जाएंगे मामला उधर। और फिर बुशरा बीबी, सबसे बड़ी बेगम बुशरा बीबी, जो साबिक खातून अव्वल है, इमरान खान की बेगम,
ساری بیگمات نے آپس میں گفتگو کر کے کہیں آڈیو لیک کر دی، کہیں ویسے گفتگو کر دی. کورٹ کمانڈر کی بیگم بھی گفتگو کرتی پائی گئی اس دن جس دن یہ 9 مئی کا واقعہ تھا. وہ ہمسائی سے، اور وہ ہمسائی کون ہے؟ وہ بھی جسٹس صاحب کے رشتہ دار ہے، بہن ہے شاید، یہ رشتے کی بہن ہے، کزن ہے. تو یہ سارے معاملات جو ہیں سارے راستے ایک ہی جانب جاتے ہیں. اور جاتے کیسے ہیں؟ وہ کہتے ہیں عشق اندھا ہوتا ہے. تو عشق عمران میں سارے جڑ گئے اور پھر مر گئے. اور اب ایک دوسرے کو یہ لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ پائی سانو تو بڑھیا نے مرواتا ہے. تو اب مروا دیا یا نہیں مروایا، لیکن آپ تو پوری قوم کو مارنے لگے تھے. آپ تو ایک ایسی قوم کی ایک ایسی فوج کے خلاف بغاوت کروا رہے تھے جو دنیا کی مانوی فوج ہے اور جس کے سر پہ ایک دشمن بیٹھا ہے جو امن ہو یا جنگ ہر دور میں ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. تو آپ اس کی موجودگی میں ہماری فوج کے ٹکڑے میں تقسیم کرنا چاہتے تھے. تو ظاہر ہے پھر تو نہیں بچے گا. پھر حافظ صاحب دی جادو دی چھڑی چلے گی نا. اور وہ بڑے سخت ہیں اور انہوں نے کہہ دیا پاجی نہیں معافی کوئی نہیں، میرا بیٹا بھی ہوگا تب بھی معافی نہیں، کوئی اور ہوگا تب بھی معافی نہیں. بلکہ انہیں کوئٹہ میں یہ بھی ایک بات کی تھی کہ قاتل ہوتا ہے اور اس کی سزا ایک ہی ہوتی ہے، چاہے وہ عام آدمی ہو چاہے وہ وزیر اعظم ہو. اگر وہ قاتل ہے تو سزا ایک ہی ملے گی، یعنی سزائے موت. اب یہ پریشان ہیں لوگ کہ کیا یہ بات سزائے موت تک جائے گی؟ کیا ایک اور سابق وزیر اعظم کو سزائے موت تک پہنچایا جائے گا؟ کیا جس طرح بھٹو صاحب کو چڑھا دیا گیا اور لوگوں کی باتیں نہیں مانیں گی تو وہ تو تھا امرانہ دور، اس وقت تو نہیں مانی گئی. ایک انٹرنیشنل سازش کے تحت ان کو پھانسی چڑھوایا گیا ایک عامر کے ذریعے. لیکن یہ تو امرانہ دور نہیں ہے. اب تو معاملات کسی اور قسم کے ہیں. اب یہ معاملات اس طرح نہیں ہوں گے تو کیا ہو سکتا ہے؟ کیوں کہ اگر جرم ہوا، جرم ثابت ہے. جرم کہاں ثابت ہوا؟ کہتے جرم جب ثابت ہوگا، جرم سزائے موت کی بات جب آئے گی آرمی ایکٹ کے تحت بھی، سیکرٹ آفیشل ایکٹ کے تحت بھی جب بات آئے گی، جب پتہ لگے گا کہ ان کے کہیں اور سے بھی تعلقات تھے، یعنی غیر ممالک میں بھی تعلقات تھے. تو جو خفیہ ایجنسی ہیں وہ وہاں سے بھی شواہد اکٹھے کر رہے ہیں کہ جناب آرڈر پیچھو آندہ سی تارا کتوں ہل دیا سن، کون کون تھا اور کس کس نے کہاں کہاں ہدایات دی. تو پھر تو یہی ہے نا، پھر تو جادو کی چھڑی چلنی چاہیے. اس لیے چلنی چاہیے کہ معاملات کہیں نہ کہیں تو سیدھے ہونے. 75 سال گزر گئے ہیں، پاکستان نے جس قسم پرسی میں حالات گزارے اور جس انداز میں اس نے برداشت کر کے اور ایٹمی طاقت بنا، اور کتنے شہداء کی جانیں گئیں اور کتنی جنگیں لڑیں اور کتنی دہشت گردی کا مقابلہ کیا، پھر کہیں اس علاقے میں امن قائم ہوا. اور اس نے ہمیشہ امن، خطے کے امن کی بات کی، اپنے ملک کے امن کی بات نہیں کی. تو کیا ہم لوگ اتنی آسانی سے چھوڑ دیں گے اسے؟ نہیں چھوڑیں گے، نہ ہم چھوڑیں گے یہ بس پاکستانی، نہ ہی ہماری فوج چھوڑے گی. کیونکہ ہماری فوج دنیا کی مانی ہوئی فوج ہے اور ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں. اب بھارت اپنا منہ پکا کرنے کے لیے یا منہ سلونا کرنے واسطے جناب گلا کرے. مودی صاحب امریکہ سے پینگے اس لیے بڑھائیں کہ امریکہ انہیں لفٹ کرا رہا ہے. امریکہ انہیں کیوں لفٹ کرا رہا ہے؟ کہ پاکستان نے انہیں جھنڈی کرا دی ہے کہ بھائی برابری کے سطح پہ دوستانہ تعلقات، اس سے آگے کچھ نہیں. کہتے ہیں لوگ بوٹ پالش جو مرضی کری جاؤ، لیکن نہیں جناب. اب تو برابری پہ بات ہوگی اور نیا بلاک بن رہا ہے. اس بلاک میں پاکستان کی اپنی ایک حیثیت ہے، اس خطے کی حیثیت ہے. تو معاملات تو کسی اور طرف چلے گئے ہیں. اب معاملات کیا ہوں گے؟ اب معاملات جو ہوں گے وہ سیدھی بات ہے کہ معاملات ہوں گے کہ اب دبئی لندن پلان پہ بھی اعتراضات ہو رہے ہیں، تنقید ہو رہی ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے، وہاں سیاسی کڑمس پھنسا ہوا ہے، یعنی باقاعدہ. اور معاملات طے ہو رہے ہیں آگے کے لیے. کیوں؟ یہ چیز طے ہو گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اور سیاستدانوں نے، جو اتحادی حکومت ہے اسے سب نے طے کر لیا کہ وقت پہ جو حکومت کا خاتمہ ہوگا اور وقت پہ الیکشن ہونے چاہیے، نہ کہ کوئی بری بات یا کوئی اور مسئلہ، کوئی ایمرجنسی نہ ہو جائے، ورنہ وقت پہ الیکشن ہونے چاہیے اور الیکشن میں حصہ لیں گے برابری پر. عمران خان اپنے کیے کہ بھگتیں گے. اگر تحریک انصاف ہوگی الیکشن میں تب بھی ٹھیک، نہیں ہوگی تب بھی ٹھیک. عمران خان کو الیکشن لڑنے کی اجازت ملتی ہے نہیں ملتی ہے، الیکشن ہونے چاہیے. اب وہ بات نہیں ہے. اب یہ ساری پارٹی ایک بات پہ متحد ہیں. تو یہ کیا ہو رہا ہے دبئی میں اور لندن میں؟ یہاں جو سب سے بڑی سوچ ابھر کے آئی ہے کہ یہاں تک کہ یہ بھی کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے چوتھی بار، ان کے متوالے تو چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم بنے لیکن وہ خود اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. اس وقت نواز شریف اور آصف علی زرداری بھائی کھیلنا چاہتے ہیں. ان کو بڑا بھائی مانتے ہیں آصف علی زرداری. تو بھائی میں یہ طے ہو رہا ہے کہ پہلے پاجی معاشی ترقی کی بات کرے،
استحकाम की बात करें, इसलिए कि पाकिस्तानी कौम जो महंगाई बेरोज़गारी में फंसी हुई है, पहले इनको निकाला जाए, फिर कोई बात की जाए। जब तक यहाँ मुआशी सूरत हाल बेहतर नहीं होगी, अमन कायम नहीं हो सकेगा, सियासी जो बहरान है उसका ख़ात्मा नहीं हो सकेगा। तो सारे मामलात के लिए, आइनी बहरान के लिए, कौमी इदारों को मजबूत करने के लिए ज़रूरी है कि मुआशी बहरान का ख़ात्मा किया जाए। तो सीट एडजस्टमेंट होगी, सियासतदानों की होती है और इलेक्शन में हमेशा होती है। दुश्मन भी बाज़ औक़ात जो है इत्तेहादी बन जाते हैं, लेकिन फ़ैसला यही है कि आप अपने अपने डोमेन में सब इलेक्शन लड़ें। और यही दुबई में फ़ैसला हो रहा है कि एक आध बड़ा कोई अगर है लीडर तो उसके सामने सीट एडजस्टमेंट कर ली जाए कि दूसरी बड़ी पार्टी उसके सामने उम्मीदवार ना खड़ा करे, वरना सब अपना अपना इलेक्शन लड़ें। फिर जब रिज़ल्ट आएगा उसके बाद मिल बैठेंगे, फिर देखेंगे कौमी हुकूमत कैसे बनेगी। और कौमी हुकूमत बनाएंगे जिसमें सबको उनका शेयर दिया जाए, ताकि सबकी सोच कौमी बने और सब मिल के कौम की तरक्की के लिए बात करें। बाकी जनाब लंदन प्लान, दुबई प्लान, फड्डा, ये साजिशें, करप्शन, डाकू कट्ठे, चोर कट्ठे, ये सारे बात सियासी नारे हैं, ये यहीं दम तोड़ देंगे। अगर इसी तरह हुंजा फिर गया, हाफिज साहब की जादू की छड़ी कम कर दी रही, बुशरा बीबी दे मोकल दौड़े रहे और उनके चिल्ले बेकार रहे, और वो जो हैं ये सारे जो कुछ करना चाहती वो ना हो सके, तो ये सारे मामला जो सीधे हो जाएंगे अगर सियासतदानों ने अकल के नाखून ले लिए। लगता तो यही है कि बहुत कुछ सीखा है। अब आप क्या समझते हैं कि लोगों ने सीखा या नहीं सीखा? अपनी राय का इजहार कीजिएगा रवादारी और बर्दाश्त के साथ, इसलिए कि पाकिस्तान को आपकी राय की और तजवीज़ की भी ज़रूरत है, तो पाकिस्तान को इस्तेहकाम की भी ज़रूरत है। हालात जो हैं वो अभी वहाँ तक नहीं पहुँचे जहाँ जाने चाहिए, लेकिन पार्लिमानी निज़ाम में इलेक्शन बेहद ज़रूरी है। इलेक्शन होने चाहिए, वक्त पर होने चाहिए, लेकिन जिस तरह हमारे यहाँ खिलवाड़ हुआ, यानी अदलिया ने भी किया, पार्लियामेंट ने भी किया, सियासतदानों ने भी किया, इस्टेब्लिशमेंट ने भी किया, तो नहीं, खुदा का वास्ता है। पाकिस्तान जो है एक ऐसी रियासत जिसको कायद आज़म जो थे एक लिबरल रियासत बनाना चाहते थे, फलाही रियासत बनाना चाहते थे, एक ख्वाब था अल्लामा इकबाल का। जब हम उन दोनों के नाम लेते हैं तो फिर हमें याद रखना चाहिए कि कायद का फरमान क्या है, यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन, उसमें हमें आना होगा, अपने आप को महदूद करना होगा, अपनी ख्वाहिशात को महदूद करना होगा और इज्तिमाई कौज़ के लिए काम करना होगा, सिर्फ मुझे और आपको नहीं, तमाम सियासतदानों को, ताकि कौम को जो उन पर से एतबार ख़त्म हो गया है, बेएतबारी आ गई है, उसका भी खात्मा हो सके। आज इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजू के साथ, नए उन्वान के साथ। अल्लाह आपको सलामत रखे। अल्लाह ने के बाद।